अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। मैं हूँ सिद्रा इकबाल। लेकिन सबसे पहले इस दुआ के साथ आगाज़ करते हैं कि अल्लाह ताला हम सब को बरसरे रोज़गार रखे और हमारे लिए रोज़गार के अच्छे मौक़े पैदा करे। यानी कभी ना कभी इंसान अक्सर ये महसूस करता है कि उसको शायद अपनी ज़रूरियात की वजह से जो उसकी मजबूरियाँ हैं वो उसको एक ऐसी बंद गली में ले जाते हैं वेयर देयर आर टाइम्स व्हेन दे हैव टू कॉम्प्रोमाइज़ ऑन देयर वैल्यूज़ एंड देयर बाउंड्रीज़। अल्लाह ताला किसी को भी उस पोजीशन में ना लेके आए। और ये जहाँ इसकी एक ह्यूमन साइकी और साथ साथ माशरती हकीकत है, हम मईशत के हवाले से भी इस पर बात करेंगे। पाकिस्तान में अक्सर जो हमारे इंडिकेटर्स हैं वो इस तरफ इशारा कर रहे हैं कि हुकूमती पॉलिसीज़ इन्वेस्टमेंट को बढ़ाने और फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करने में शायद इस वक्त नाकाम है। इसके साथ साथ हमारी बढ़ती हुई इन्फ्लेशन और यकीनन बढ़ती हुई आबादी, यानी हर साल हम देखते हैं एक नई बड़ी तादाद में ग्रेजुएट्स जॉब मार्केट में पहुंचते हैं, लेकिन मार्केट में इस वक्त इतनी जॉब्स नहीं हैं। इसका जवाब देते हुए अक्सर लोगों ने कहा कि जी यूथ को जाना चाहिए एंटरप्रेन्योरियल एफर्ट्स की तरफ, यानी वो नौकरी तलाश करने के बजाय नौकरी देने वाला बने, अपना कारोबार करे। लेकिन इसके अंदर जितने बैरियर्स हैं वो भी आपके सामने हैं। सरमाए का हुसूल, लोगों को अपनी तरफ लेके आना, लॉजिस्टिक्स के मसाइल। अगर आप ऑनलाइन बिज़नेस भी करना चाहते हैं तब भी आपको नज़र आएगा कि चीज़ें बहुत मुख्तलिफ हैं। अच्छा, बहरहाल इससे पहले कि हम अनएम्प्लॉयमेंट पे बात करें, आपको ये भी बताते चलें कि हाई टैक्सेशन पॉलिसीज़ तनख्वाहदार तबके के पिछले अगर 3 से 4 सालों में देखा जाए, इनके टैक्सेस में तकरीबन 200 गुना ज़्यादा 200% से ज़्यादा इजाफा हुआ है। दूसरा, अगर हम बिजनेसेस की बात करें तो बिजनेसेस पे भी लेवी किए जाने वाले टैक्सेस ऑलमोस्ट डबल हुए हैं। ऐसे इन्वायरमेंट में नई सरमायाकारी, नए कारोबार शुरू नहीं हो रहे। जो ऑलरेडी तनख्वाह ले रहे हैं उनके लिए, उनके पास कुछ साइड हसल करने के लिए या कोई कारोबार शुरू करने के लिए ना इन्वेस्टमेंट है ना सेविंग्स। अब आज के मुद्दे पे आते हैं, यानी बेरोज़गारी पे अगर हम बात करें तो इस वक्त कई सर्वेस पाकिस्तान के ये पॉइंट आउट कर रहे हैं कि इस वक्त 80 लाख लोग बिटवीन जॉब्स हैं। मैं इनको जॉबलेस नहीं कहूँगी, दे आर बिटवीन जॉब्स, दे आर लुकिंग फॉर द राइट अपॉर्चुनिटी। और इसकी अगर शरह देखी जाए तो ये तकरीबन 7.1% यानी तकरीबन 7.1% पाकिस्तानी इस वक्त बेरोज़गार है, बिटवीन जॉब्स हैं। इसको मज़ीद अगर हम डिटेल में जाते हैं और हम समझने की कि ये कौन लोग हैं, तो आपको ये भी बात समझ में आएगी कि वाई स्किल्ड एंड सेमी स्किल्ड पीपल फ्राम पाकिस्तान आर ट्राइंग टू गो अब्रॉड। यानी वो दुनिया का कोई ऐसा मुल्क नहीं है, कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी नहीं है जहाँ पाकिस्तानी ये नहीं समझते कि शायद सूरत हाल वहाँ पे बेहतर है, दूर के ढोल सुहाने हैं, वहाँ पे जाके ना सिर्फ कमाई हो सकेगी बल्कि कुछ बचत भी हो पाएगी। सिर्फ आपको कराची शहर की अगर बात बताऊँ, जिसको पाकिस्तान का सबसे बड़ा सरमायाकारी का, मईशत का और कारोबार का हब समझा जाता है, सिर्फ कराची शहर में जो बेरोज़गारी की शरह है वो तकरीबन 11.2% पे जा पहुँची है। सिंध के नंबर्स 3.9% हैं, तो ये अलमिया यकीनन प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स के भी सामने हैं। इसके अलावा एक और बड़ी हैरत अंगेज़ और तकलीफ़ दे बात ये कि अगर हम शहरी सिंध की तरफ देखते हैं तो जो लोग बेरोज़गार हैं उसमें से 23% ऐसे लोग हैं जो ग्रेजुएट्स भी हैं, यानी नौकरी हासिल करने के लिए आपकी डिग्री, आपकी ग्रेजुएशन, आपकी पढ़ाई भी आपके काम नहीं आ रही है। सो लेट्स ट्राई एंड अंडरस्टैंड कि हुकूमत इसको टैकल कैसे करेगी। सीनियर इकोनॉमिस्ट जनाब खाकान नजीब साहब हमारे साथ, मैक्रो मसला भी है एंड कमिंग डाउन टू द वेरी कोर भी ये मसाइल हमारे सामने आ रहे हैं। खाकान साहब, अस्सलाम वालेकुम, अ वेरी गुड मॉर्निंग टू यू। किस तरह देख रहे हैं इस मसले को और बढ़ते हुए अनएम्प्लॉयमेंट रेट्स को? वालेकुम अस्सलाम। सिद्रा साहिबा, बात यह है कि पाकिस्तान ने हमेशा ये एक टैक्स टू जीडीपी, आईएमएफ, डेट, अगर आप सारी गुफ्तगू देखें तो पाकिस्तान में इस चीज़ पे रह गई है। असल गुफ्तगू जो है वो होनी क्या चाहिए, इनोवेशन, आपने सही कहा, एंटरप्रेन्योरशिप, जॉब्स, इन्वेस्टमेंट और ग्रोथ। अगर आप पाकिस्तान के ग्रोथ को प्लॉट करें, जब मैं पाकिस्तान की पिक्चर प्रेजेंट करता हूं तो मैं 1960 से जब आज तक का ग्रोथ मॉडल प्रोजेक्ट करता हूं तो इट इज़ अ ग्राफ विच इज़ स्पोरेडिक एंड इट इज़ गोइंग डाउन इन टर्म्स ऑफ द ग्रोथ फिगर्स। ग्रोथ के अलावा कोई और तरीका नहीं है नौकरियां निकालने का। आपने जैसे फरमाया, 2 से 3 मिलियन पाकिस्तानी हर साल जॉब मार्केट में एंटर होता है। 1% ग्रोथ पाकिस्तान की, 1% ग्रोथ 3 से 4 लाख नौकरियां निकालती है। यानी कि 2 से 3 मिलियन पे जाने के लिए पाकिस्तान हैज टू एटलीस्ट ग्रो एट द मिनिमम एट 6%। ओवर द लास्ट डेकेड और सो पाकिस्तान का ग्रोथ रेट 3.6% है, टू बी प्रिसाइज। देयर इज नो अदर वे
to alleviate poverty, to create jobs and to create opportunities, but to make sure کہ growth framework. اب اگر آپ کوئی بھی دنیا کی رپورٹ پاکستان پہ دیکھیں, ایون ملٹی لیٹرلز اب یہ ایکسیپٹ کرتی ہیں کہ جو گروتھ فریم ورک ہے پاکستان کا وہ بروکن ہے, اور اس کو ٹھیک کیے بغیر ہم بار بار ایک بیلنس ٹو پیمنٹس کرائسس کے چیلنج پہ بیک ٹو دی آئی ایم ایف اینڈ اسٹیبلٹی کو پاکستان میں جو اس وقت آئی ہوئی ہے اس کو مس جج اس چیز سے نہ کریں کہ کوئی اکنامک ٹرن اراؤنڈ ہو گیا ہے. اس کو اس طرح جج کریں کہ ہم نے اکانومی کو سلو کر کے انفلیشن توڑ دی ہے, ہم نے اکانومی کو سلو کر کے ٹیکسز کو بڑھا دیا ہے, وہ بھی امپیکٹ کر رہا ہے اس چیز پر, اور تیسری چیز ہم نے اپنے بیرونی خسارے کو سنبھال لیا ہے بائی کرٹیلنگ امپورٹس, بائی ٹیکنگ ویریس میجرز. یہ سب کچھ کر کے انرجی کی پرائس کو بڑھا کے ہم نے کاسٹ ریکوری کی کوشش کی ہے. انرجی کی ایفیشنسی ابھی بھی وہیں کھڑی ہے. براڈنگ آف ٹیکس بیس, انویسٹمنٹ ٹو جی ڈی پی 13.8% پہ ہے پاکستان کا, اس کو تبدیل کرنا ابھی بھی وہیں کھڑا ہوا ہے. اور یہ سب وہ چیزیں ہیں جو اسٹرکچر یعنی کہ انڈر لائن. یو آر ایبسولوٹلی رائٹ ان پریزنٹنگ دس میکرو پکچر. کل میں سینئر جرنلسٹ کامران خان صاحب کی ایک ریل دیکھ رہی تھی جس میں انہوں نے بڑا زبردست ایک احاطہ کیا. انہوں نے کہا کہ ایک اکنامک چمتکار پاکستان میں اس وقت ہو رہا ہے کہ ہماری اکانومی 1% سے بڑھ رہی ہے, جیسے آپ نے خود اشارہ کیا, جس میں تقریباً ہو سکتا ہے 14 لاکھ 15 لاکھ جابس کریٹ ہو رہی ہوں. لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ اگر ہم ایف بی آر کے نمبرز دیکھتے ہیں, اس 1% گروتھ والی اکانومی میں جو ٹیکس کی ریکوری ہے وہ کئی گنا بڑھ گئی ہے. یہ اکنامک چمتکار ہم کیسے کر پا رہے ہیں؟ اور اگر ہم ٹیکس لے کر یہ جو ہم ایک براڈر پرسپیکٹو لوگوں کو سیل کرتے ہیں کہ جی ہم اپنا ٹیکس نیٹ بڑھا رہے ہیں, کیا یہ واقعی ٹیکس نیٹ بڑھ رہا ہے یا جو بیچارے آلریڈی اس نیٹ میں پھنسے ہوئے ان کو نچوڑا جا رہا ہے؟ اس کو سمجھیے. اگر ہم یہ سب چیزیں بلیو کر لیں, اور جیسے اتھارٹیز نے کل 7.1% ان امپلائمنٹ کا ریٹ پریزنٹ کیا, یہ بھی میں کہہ دوں کہ اگر میں پچھلے سروے کے میتھڈالوجی پہ چلا جاؤں تب بھی یہ ریٹ 6.9 ہو گیا فرام 6.3. سو بائی آل مینس دس شوڈ بی اے کاز آف کنسرن فار دی اتھارٹیز دیم-سیلوز, اور ہوگا ضرور. اب اگر آپ کہیں کہ ان دا نیکسٹ 3 years, مطلب آپ یہ کہنا تو آپ نے سب بتا دیا کہ ہے, واٹ وڈ یو ڈو؟ دیکھیں, سب سے پہلے بات یہ, I want the Pakistanis who are taking their money abroad to invest in Pakistan. For me that's of paramount importance. So اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر میں ان پہ 29% ایک ٹیکس, 10% سپر ٹیکس, 5-6% EOBI, اور یعنی کہ 45% ٹیکس بریکٹ میں انہیں لا رہا ہوں, I would go to the fund and ask them کہ یار review this. اگر سدرا صاحبہ پہ میں 38%, let's say Sidra is the best anchor in the country, she is the highest paid in the country and she is in 38% bracket, and she says کہ یار in UAE I am offered 5 to 9% tax bracket, same salary, I am moving. To stop her from moving, I would change that 38.5%, talk to the IMF. I would talk to the IMF کہ جو CVT ہے وہ پاکستان کے فنڈز کو باہر لے کے جا رہی ہے. I would talk to the IMF کہ پاکستان کا جو جی ایس ٹی 18% ہے وہ بہت. ایکسلنٹ سجیشن. الاؤ می ٹو انٹرجیکٹ. مجھے بتائیں, دس پرابلم از رائٹ ناؤ سیمنگ ٹو بی یونیورسل, بٹ آئی وانٹ یو ٹو کمپیئر اس ود میچورر اکانومیز اینڈ میچورر ڈیموکریسیز. مثال کے طور پہ یو کے. کل بات یہ کی جا رہی ہے, ایک تو انہوں نے اپنے سیٹلمنٹ ٹریکس کو لمبا کر دیا ہے وچ آٹومیٹکلی بیکمز اے بگ کویسچن مارک. اس میں ایک شک انہوں نے یہ بھی رکھی ہے کہ جو اگر ڈیٹ میں ہوگا یا پبلک فنڈز استعمال کر رہا ہوگا اس کا ٹریک اور بھی لمبا ہو جائے گا. ان دا لاسٹ 6 months only, just like Pakistan, we have seen the exodus of global talent and the wealth creators of UK outside of UK, کیونکہ وہاں پہ بھی ٹیکسز زیادہ لیوی کرنے کی کوشش کی گئی. اب یہاں تک بات کی جا رہی ہے کہ ہو سکتا ہے UK ایک ٹیورسٹ ٹیکس لگا دے. سو واٹ ڈز اٹ مین فار کنٹریز لائک پاکستان؟ ہمارے اوپر بھی وہی بات کی جا رہی ہے کہ ٹیکسز بڑھائیں. دونوں ایک بالکل الگ دنیا ہے اکانومی وائز, ڈیموکریسی وائز, انسٹیٹیوشنز وائز, لیکن نتیجہ وہی نکل رہا ہے. لوگ بے حال ہیں, وہاں کا جو کیپٹل یعنی اونر ہے, جو کیپٹلسٹ ہے, وہ وہاں سے جا رہا ہے, ایک ایکسوڈس ہو رہا ہے. سو واٹ آر اکانومیز اینڈ پالیسی میکرز ڈوئنگ رانگ اوور ہیئر؟ So what they're doing wrong is that they are looking at all this from a perspective of taxing rather than growing the economy and getting more tax. پاکستان یا یو کے, اگر آپ ان دونوں ممالک کو دیکھیں تو ایک
हेवी टैक्सेशन बाउट में है, और जो कंपीटिंग कंट्रीज हैं उनका कैपिटल मिडल ईस्ट जा रहा है, बिकॉज जी वहाँ ऑब्वियसली 5 से 9% के दरमियान एक टैक्स का ब्रैकेट है. बिल्कुल. और पाकिस्तान की जो सिचुएशन है उसमें एक तो ओवरहैंग टैक्सेस का है, क्योंकि हम टैक्सेस को टैक्स टू जीडीपी की सोच से देख रहे हैं. हम टैक्सेस को ग्रोइंग दी इकोनॉमी या टैक्स मोराल या टैक्स ट्रस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं देख रहे. फंड जब भी आता है हर मुल्क में ये हो जाता है. दूसरी बात ये कि पाकिस्तान कहीं खड़ा हुआ है जहां पे 1990 की दिहाई में साउथ कोरिया, इंडिया वगैरह खड़े थे कि डीरेगुलेट करना इकोनॉमी को, यानी कि 120 अगर आपके पास इस वक्त हैं और एक रेगुलेटरी ओवरहैंग है, यूके में भी है. अगर आपके पास प्राइवेटाइजेशन का ये असर है कि 20 साल में खातिर खा नहीं कर पाए, और इस वक्त भी स्टेट का कंट्रोल ओवर एनर्जी सेक्टर, एविएशन सेक्टर, रेलवेज यानी कि लॉजिस्टिक्स आपने जिक्र किया, उस पर एक ओवरहैंग है, उसको कम नहीं कर पाए. फिर आप फुटप्रिंट ऑफ द गवर्नमेंट जो है उसको रिट्रीव नहीं कर पा रहे. जॉब्स किसने निकालनी है? गवर्नमेंट तो नई जॉब्स नहीं निकाल सकती. गवर्नमेंट तो अभी अपनी 1.5 लाख असामियां काटी हैं. जॉब्स निकालने के लिए गवर्नमेंट के फुटप्रिंट को आपको बहुत कम करना पड़ेगा और स्पेस देनी पड़ेगी, यानी कि वो इकोसिस्टम देना पड़ेगा. फिर जो ओवरऑल रेगुलेटरी रिफॉर्म है पाकिस्तान का, जिसमें यानी कि टू मूव टू अ फ्रिक्शनलेस इकोनॉमी, एक चीज हम बिल्कुल भूल जाते हैं. लास्ट क्वेश्चन खाकान साहब, सॉरी मेरे पास वक्त कम होगा, वेरी क्विकली, do we have the luxury of time for that? Because the things that you are recommending, ये मीडियम टर्म में तो शायद हमें रिजल्ट्स नहीं देंगी. इस वक्त जो फोकस नज़र आ रहा है एग्रीकल्चर के ऊपर, माइनिंग के ऊपर, बाकी चीज़ों के ऊपर, दे कैन नॉट गिव अस द स्पेस. इवन अगर मैं IT की तरफ भी देखती हूँ, यू नीड अ वेरी स्पेशलाइज स्किल सेट टू इन ऑर्डर टू बेनिफिट फ्रॉम दैट. यानी ये वो चीज़ें नहीं हैं कि अगर मैन्युफैक्चरिंग हो रही है तो फैक्ट्री बनाने वाले का भी कुछ फ़ायदा हो जाएगा, तो चलो एक सेमी स्किल्ड या अनस्किल्ड पर्सन भी उस पर्टिकुलर इंडस्ट्री की वजह से फ़ायदा उठाएगा. So what do we have in the medium term? What can the government do? So you have a 2-year time frame, and the reason I say that is अभी macro environment ठीक है, international tailwinds हैं, global space आपको मिली हुई है. अब जाकर अगर अपनी सर्जरी नहीं करेंगे, थोड़ा सा शॉर्ट टर्म को भूल जाए, let the economy be in a macro stable place, you're comfortable at the external account. अब आप जहां जहां सर्जरी ट्रीटमेंट की जरूरत है, इस रिपोर्ट ने भी आपको यही दिखाया है. IMF के जो ग्लोबल असेसमेंट आई है डायग्नोस्टिक, उसने भी यही दिखाया है. जहां जहां सर्जरी की जरूरत है, सिटीज को एज इंजन्स ऑफ ग्रोथ, रेगुलेटरी फ्रेमवर्क शुरू करें टैक्सेस को कम करने से, दैट विल गिव अ गुड इम्पेटस. फिर शुरू करें कि जो इन्वेस्टमेंट डोमेस्टिक की है उसको किसी तरह पाकिस्तान में इन्वेस्ट करवाएं और उसको बाहर ना जाने दें. वो FDI को खुद ही अट्रैक्ट कर लेगी. एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी जो है, आप जो हियर्स द की, आप अगर IMF से निकलना चाहते हैं ना, आप कहें जी एक चीज बताएं फंड से निकलने की. मैं एक चीज बताता हूं आपको. 10 अरब डॉलर की इंपोर्ट है एग्रीकल्चर की और 6 अरब डॉलर की एक्सपोर्ट है. ये 4 अरब डॉलर का गैप अगले 2 साल में मीट कर लें, आपका करंट अकाउंट संभल जाएगा. सो दीज आर बोथ ऑल डूएबल्स. आखिरी बात सिद्रा, मैं हमेशा कहता हूं ये बात नहीं होती कि विल नहीं होती इन कंट्रीज में करने की, डेवलपिंग वर्ल्ड में. दैट्स व्हाट आई सी लैकिंग इज कि जो टेक्निकल विल है टू बी एबल टू सिंथेसाइज ऑल दिस, पुट इट ऑन अ पीस ऑफ पेपर, मेक अ 2-year framework and do it. That's something which differentiates Sub-Saharan Africa from East Asia. Hakan साहब, what really stood out for me in your conversation were 2 things. आपने कहा कि cities को center बनाए of economic activity, which is exactly how the world is acting. अगर आप UK की तरफ देखते हैं, Middle East का आपने यहाँ पे हवाला दिया, cities are that engine, जहाँ पे हर city का एक अपना parallel plan नज़र आ रहा है. And COVID has also told us कि the most resilient structure of civilization is that. मुझे ये बताइए कि आप क्या समझते हैं अगर हम पाकिस्तान के governance and policy making environment को देखते हैं, the provincial autonomy that each of the states enjoy, उसका मकसद, उसकी रूह ही ये थी कि वो अपने लिए bespoke strategies और plans बना सकें. कितनी फिस्कल एंड पॉलिसी मेकिंग स्पेस उनके पास मौजूद है, या वो भी सिर्फ और सिर्फ टैक्स कलेक्शन एंड रेवेन्यू कलेक्शन मॉडल्स पे चले गए? क्योंकि हम ये देखते हैं कि हर स्टेट के पास FBR के अलावा, जैसे सिंध में अगर आप देखें, सिंध बोर्ड ऑफ रेवेन्यू है, पंजाब में टैक्सेस के सूरत हाल फ़र्क है. What are they doing to incentivize business and to encourage the investor to invest in their cities and their industries? So this is a truly important point. पाकिस्तान का इस वक्त जो ओवरऑल डेवलपमेंट एनवेलप है पब्लिक सेक्टर के पास, 3000 अरब रुपया है प्रोविंसेस ने बांटना और 1000 अरब है फेडरल गवर्नमेंट के पास. सो सारा कुछ चला ही प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स के पास गया. ये आपकी बात में बहुत वजन है. इसलिए फेडरल गवर्नमेंट को विड्रॉ करना है कामों से, और अगर इतना पैसा नीचे NFC में चला गया, फेडरल फिस्कल फ्रेमवर्क
پاکستان کا جو ہے یعنی کہ مالیاتی جو فریم ورک ہے وہ بکھر گیا ہے ایک طرح سے. جب تک این ایف سی کو ریویو نہیں کریں گے اور پروونسز کو بھی انسینٹیوائز نہیں کریں گے. سدرا صاحبہ میں ایک بات کہوں, ایگریکلچر انکم ٹیکس پروونسز کے پاس ہے 4-8 ارب روپے سے زیادہ کلیکٹ نہیں ہوتا. جی ایس ٹی آن سروسز پروونسز کے پاس ہے, کلیکشن بڑی ویک ہے. 0.8% آف جی ڈی پی وہ صرف ٹیکسز میں کلیکٹ کرتی ہیں. ان کے پاس تو کوئی انسینٹیو ہی نہیں ہے ٹو ٹیکس, بیکاز سارا کچھ آ رہا ہے فیڈرل گورنمنٹ سے, اور فیڈرل گورنمنٹ کا جو نظام ہے وہ چل نہیں پا رہا, بیکاز وہ اتنا کچھ نیچے دے دیتا ہے اور اسٹل سبجیکٹس اپنے پاس رکھتا ہے. آج ہم نے اتنی میجر گفتگو کر دی ہے 2 سالہ اس پلان پہ جس میں پبلک سیکٹر اور پرائیویٹ سیکٹر نے کیا کرنا ہے ٹو اسٹارٹ لوکنگ 2 years کے بعد. خاقان صاحب, do you think the provincial governments are worried? کیونکہ تھوڑے آپ سے پہلے اسی ہفتے میں میری گفتگو ایڈوائزر ٹو دا سی ایم آن یوتھ افیئرز ہوئی, اور ان امپلائمنٹ یقیناً کیونکہ یوتھ کا ایک مسئلہ ہے, یونیورسٹیز میں اس کے بارے میں بات کی جا رہی ہے, اسٹوڈنٹ سراپا احتجاج ہیں. ڈو یو تھنک دیز نمبرز آر ورینگ دا پروونشل گورنمنٹس, اور ان کی اپنی جو ٹیمز ہیں ٹیکنوکریٹس کی, ایڈوائزرز کی, اس کے بارے میں کچھ حل تلاش کر رہی ہیں, وہ سیریسنس آپ کو نظر آ رہی ہے؟ دیکھیے پالیٹیشینس کو تو سب سے زیادہ یہ سمجھنا چاہیے کہ ایک سوشل کانٹریکٹ ہوتا ہے اسٹیٹ کا ود پیپل آف دیٹ کنٹری. دیٹ سوشل کانٹریکٹ کا جو سب سے زیادہ مطلب سیکیورٹی کے بعد چیز ہے جاب اپرچونٹی اور اینی کائنڈ آف اپرچونٹی ٹو ڈو بزنس. اگر آپ فائنینشیل انکلوژن دیکھیں پاکستان کی 52 لاکھ ایس ایم ایز ہیں, 1.25 لاکھ سے اوپر ان کے پاس کریڈٹ نہیں ہے. سو جسٹ تھنک تھرو کہ ان سب کو سوشل انکلوژن میں کیسے لانا ہے. بات یہ کہ یہ سب کچھ ممکن ہے. آل ٹیئرز آف دا گورنمنٹ آپ کو ایک تو کریٹ کرنے پڑیں گے. میں پھر کہتا ہوں کہ ہم پروونسز زیادہ بنانے کی بات کرتے ہیں, یار آپ نے لوکل گورنمنٹ چلا کے دیکھ لی ہے اور وہ کامیاب نہیں ہوئی کہ ہم موو کر رہے ہیں اس ماڈل میں. the whole attitude has to change. مجھے ایسا لگتا ہے کہ the politics of it has to be separate. The political economy has to be the focus. خاقان صاحب آپ نے ساری باتیں جو کہی ہیں وہ اس میں بہت وزن ہے, لیکن unfortunately because یہ باتیں ڈسکس ہوتی ہیں جب ہم الیکشن کے بہت قریب پہنچ جاتے ہیں, یہی 2 سال ہیں پرفارم کرنے کے, تو nobody is thinking about the surgical interventions that you spoke about in institutions. یعنی ابھی تک پچھلے 10-12 سالوں سے تو ہم سک انسٹیٹیوشنز کی بات کر رہے ہیں جو آپ کا کوئی آپ کو پروفٹ نہیں کر کے دیتے, کوئی ریونیو نہیں آپ کو بنا کر دیتے, لیکن ان کی وجہ سے آپ کا ڈیٹ بڑھ رہا ہے. انفارچونیٹلی the governments because وہ پورسٹ آف دا پور کی طرف پہلے دیکھ رہی ہوتی ہیں, ان کی طرف اپنی سروس دیکھتی ہیں. They have been believing in handouts, they have been believing in subsidies, which unfortunately will not work for very long. بہت شکریہ آپ کے ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے. While we have had great case studies, اور یہ وہ case studies ہیں جنہوں نے جس کو سراہا گیا ہے پوری دنیا میں کہ ایک ایسا بیچ میں کشن دیا گیا جہاں پہ لوگ اگر سروائیو نہیں کر پا رہے تو ان کو ہینڈ ٹو ماؤتھ کیا گیا, کلائمیٹ کیٹاسٹروفی کے بعد ان کے گھر دوبارہ بنائے گئے, ان کو پیسے دیے گئے, روزگار دوبارہ دیا گیا. But right now Pakistan cannot afford this. Pakistan will need major upholding of the way that they look at these problems. اس پہ بات کریں گے آگے بھی, لیکن ابھی لیتے ایک چھوٹا سا بریک. We'll be right back.